अल्हम्दुलिल्लाह। अभी हम मद की जो चार किस्में कौन सी थी, कलमी मद लाजिम की किस्में, मद लाजिम की कितनी किस्में, कलमी मुस्तक़ल, कलमी मुख़फ़फ़, हरफी मुस्तक़ल और हरफी मुख़फ़फ़। अभी हम इनकी मिसालें देख रहे हैं। कलमी मुस्तक़ल, कलमी मुस्तक़ल किसे कहते हैं, मद के बाद वाले कलीमे में असली सुकून हो, असली सुकून मतलब तजदीद के साथ हो, मद के बाद वाले कलीमे में तजदीद हो, तो उस तजदीद के अंदर जो सुकून होता है असली, वो सुकून, ठीक है, मद के बाद असली सुकून हो तो वो क्या कहता है, कहलाता है कलमी मुतक्कल। कलमी क्यों कहलाया जा रहा है ये, क्योंकि पूरा वन वर्ड है, हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया है ना पूरा अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी सिर्फ मिसालें पढ़ेंगे हम यहाँ पर। ओके, तो ये वन वर्ड में है इसलिए इसको कलमी कह रहे हैं। मद के बाद तशदीद है, तशदीद वाला लेटर हैवी हो जाता है वजनी, इसलिए मुस्तक़ल कह रहे हैं। तो इसकी मकदार कशिश कितनी है, 6 हरकत कितना, हम इन्हें 6 हरकत कितना खींच कर पढ़ेंगे, ठीक है। 6 ज प्लस ज 3 हो गई है, प्लस और 3 करेंगे, ठीक है। ज प्लस ज इक्वल्स टू 3, 3 प्लस 3 6, ठीक है। ज ज ज ज ज ज इतना खींच कर पढ़ेंगे 6 हरकत के तरह। ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जानून, नून में गुन्ना क्यों कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि नून जब नून और मीम का तशदीद आता है तो गुन्ना करके पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जानून दोलन, बहुत के बाद तशदीद कौन से हरफी मुतक्कल, कलमी सॉरी कलमी मुस्तक़ल। ओके, दाबतिन, दाब, साकिन करेंगे तो दाब, जानन, जानन, दोलन, दोलन, दाबतिन, दाबतिन। अब हम ये द ब को अगर साकिन करके पढ़ेंगे तो जम लगा देंगे तो द ब, या मद के बाद वाले लेटर पर तजदीद है, ठीक है, तो हरफी कलमी मुतक्कल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर 6 हरकत की चाहिए हमें, फिर रॉइन क्यों खींच रही है, आगे हम लोग पढ़ेंगे। मदलीन का फायदा हो रहा है यहाँ पर, मदलीन आरिज का फायदा हो रहा है यहाँ पर, हम वक्फ कर रहे हैं, ठीक है। खैर मैं आप लोग वक्फ नहीं करूंगी, आप लोग नॉर्मल पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वक्फ करने में मैं इसको 2, 4 और 6 हरकत कितना खींच रही हूँ, क्यों, क्योंकि ये नून को मैं वक्फ कर रही हूँ, नून को मैं सुकून लगा रही हूँ। तो ये यहाँ ऑलरेडी कौन सा फायदा हो रहा है, या साकिन से पहले फतहा है, तो यहाँ यालीन का फायदा हो रहा है। यालीन के बाद अगर कोई भी लेटर पर हम सुकून लगा रहे हैं, वक्फ करने की वजह से सुकून लगा रहे हैं और वो टेम्पररी तौर पर, आर्जी तौर पर लगा रहे हैं, तो ये मद्दे लीने आरिज कहलाता है। इसको हम 2, 4, 6 हरकत तक खींच सकते हैं, इसलिए मैं स्ट्रेच कर रही हूँ। अदरवाइज हम इसको कैसे पढ़ते थे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जल्द अदा करते थे, लेकिन यहाँ पर यहाँ क्या कर रहे हैं हम लोग, मदलीन आरिज का कायदा बना रहे हैं, सुकून लगा रहे हैं, इसलिए इसको स्ट्रेच कर रहे हैं। तो ये यहाँ पर हम स्टॉप कर रहे हैं, आगे हम पढ़ेंगे मदलीन आरिज इसके बारे में, ठीक है। अभी ये मद लाजमी में है, आप लोग मदलीन आरिज में यही चीज़ सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जानून ضالًا دابة الذكرين। 6 हरकत खींच रहे हैं हम लोग, फिर यहाँ पे मद के बाद तजदीद है, 6 हरकत कितना खींचेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जानून मुद, हाँ पहले 6 हरकत, फिर मीम में गुन्ना, मीम तजदीद है ना। मुदहामतन,
मुदहाम्मतान, यहाँ पे तान लंबा क्यों कर रही, स्ट्रेस क्यों कर रही हूँ मैं? यहाँ पर भी मध्य आरिस का कायदा हो, यहाँ लीन का था इसलिए मध्य लीन आरिस, यहाँ पर सिर्फ मध्य आरिस का कायदा हो रहा, मध्य हुक्मी के बाद आया ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मुदहाम्मतान या फिर मुदहाम्मतानी अतुहज्जुनी। यहाँ पर देखिए है में मद, सिक्स हरकत कितना खींचकर जीम से मिलाएंगे, फिर जीम में भी मद तो 6 हरकत खींचेंगे, खींचकर फिर नून से मिलाएंगे, जीम वाव नून पे जून, फिर नून में गुन्ना, फिर नून से नी, ठीक है। एतुहा एतुहा एतुहा, दो काउंट्स आना अंदर, एतुहा, फिर यहाँ पर जिम दो काउंट्स, मतलब एक पहले ही ले रहे हैं हम लोग स्ट्रेच करते हुए, फिर बाद में और दो टाइम ले रहे हैं, ठीक है, लहरा रहे हैं। एतुहज, 6 काउंट्स है इसके अंदर, हम जो कर रहे हैं पहले स्ट्रेचिंग साउंड का एक 1 प्लस बाद में 2 मरतबा और हम इसमें लहराएंगे। एतुहज्जु, हैज, हैज को जीम से मिलाइए, हैज, उसके बाद जीम वाव पे जू, इसको भी 6 काउंट्स खींचेंगे, हैजू जू। अब जू को खींचने के बाद 6वीं हरकत में हम जीम को नून से मिला देंगे और नून में गुन्ना करेंगे, 6वीं हरकत में जीम को नून से मिलाकर नून में गुन्ना करेंगे, जू जू तो है, बहुत ज्यादा हो गया मेरा भी, तो है नी, या मत 2 काउंट्स पे स्टॉप करेंगे, तो है तो है ओके। अब यहाँ पर ये कर को 6 काउंट्स खींचना है, ठीक है, 6वीं हरकत में फा से मिला लेंगे, पापा तंजीद है कफतन कफा अलहाक़ मैं ये लहराना आपको बता रही हूँ, मतलब बहुत ज्यादा स्ट्रेस आप लोग मत करिए। Okay, والصافات, only 2 counts, والصافات حاجوك حاجوك وحاجه حاجوك। मैं यहाँ पर अगर काफ को साकिन कर रही हूँ तो सिर्फ फतेह हम्स पे ध्यान दीजिए, حاجوك وحاجه اوكي बहुत में तजदीद है, सिफत इस्तिक़ाला, तहादून तहादून
تحاضون يحادون. यहाँ पर देखिए حاضو تحاضون. अब यहाँ पर दाल में देखिए युहादून. यहाँ पे गुन्ना हो रहा है, बहुत ज्यादा नहीं करना है, मैं आप लोगों को सिर्फ यहाँ पर गुन्ना के लिए बता रही हूँ, करने के लिए मिकदार ज्यादा कर रही हूँ. ओके. ضاد में तशदीद सिफत तौला एलोंगेट करेंगे मखरज में. लीन को 6 काउंट क्यों दे रही हूँ मैं, यहाँ पे मदलीनी आरिज हो रहा है. मदलीनी आरिज बहुत जल्द अभी पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में. नेक्स्ट वीडियो देख लीजिए, हम पढ़ने वाले हैं, मतलब मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगी, तब तक आप ये देखेंगे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वलद्दोलिन. ओके. जहन्नुन जहन्नुन ضالن دابة الذكرين جان مدهامتان أتحاجوني كافة الحاقة والصافات حاجوك وحاجه تحاضون يحادون أن يتماسا ولا الضالين ولا الضالين. क्लियर. अल्हम्दुलिल्लाह. आइए अब नेक्स्ट हरकत की तरफ. अब हमने देखा था कलमी मुस्तक़ल, अब हम देखेंगे कलमी मुख़फ़फ़. कलमी मुख़फ़फ़ के बारे में तो आप लोगों ने पढ़ लिया है ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह. एक ही कलीमे में मद के बाद सुकून हो, तशदीद ना हो. वहाँ पर भी सुकून था लेकिन तशदीद में था, यहाँ पर बगैर तशदीद के सुकून हो, बगैर तशदीद के सुकून हो. लाम पर सुकून है, फिर ये पर मद है. ठीक है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. الآن الآن الآن. मिसालें याद रखिए. कलमी मुख़फ़फ़ एक ही कलीमे में, मुख़फ़फ़ क्यों, हल्का. एक ही कलीमे में मद के बाद सुकून आए, तशदीद ना आए, मुख़फ़फ़, और एक ही कलीमे में है इसीलिए कलमी. अब आइए हम हरफी की तरफ आते हैं. हरफी एक ही कलीमे में नहीं बल्कि एक ही हर्फ में, एक ही हर्फ में मद के बाद वाले हर्फ पर तशदीद हो. वहाँ पर एक ही कलीमे में था. ये हुरूफ़े मुक़त्तआत है, हमने पिछली वीडियो में पढ़ लिया है हुरूफ़े मुक़त्तआत के बारे में. हुरूफ़े मुक़त्तआत जिनको अलग अलग पढ़ा जाता है. अगर हुरूफ़े मुक़त्तआत के बाद वाले हर्फ पर तशदीद आए, हुरूफ़े मुक़त्तआत में ही बाद तशदीद आए, तो यहाँ पर हम इसको कितना मुस्तक़ल यानी हैवी करके पढ़ेंगे.
اور اس کو حرفی کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ یہ حرف ہے، خالی لام الگ پڑھتے ہیں، الف الگ پڑھتے ہیں، میم الگ پڑھتے ہیں، حرفی ہر الگ الگ حروف میں وہ پورا کلمہ پڑھ رہے تھے، ایل این جین پورا کلمہ تھا، لیکن یہاں پر الف الگ، لام الگ، میم الگ، تو حروف کو الگ الگ کر رہے ہیں، تو اس لیے یہ حرفی کہلا رہے ہیں۔ حرف میں بھی حرف کے بعد مد کے بعد تشدید آیا ہے تو اسی لیے حرفی کہلا رہا ہے، حروف مقطعات میں ہی تشدید آیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور لام کو میم میں مرج کریں گے، مرجنگ لیٹرز ہوتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الف لام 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 الف لام میم الف لام میم الف لام، یہ لام کیوں اسٹریچ کر رہے تھے حرکات تک؟ کیونکہ لام کے بعد میم میں تشدید ہے۔ پھر میم کو کیوں اسٹریچ کر رہے ہیں؟ میم میں حرفی مثقل آ رہا ہے، حرفی مخفف آ رہا ہے۔ اب نیکسٹ والے میں دیکھیں گے آپ لوگ، میم یا میم، یعنی میم ایک ہی لیٹر ہے، ایک ہی لیٹر ہے میم، لیکن میم کے درمیانی حرف پر ساکن والے پہ کیا رہتا ہے؟ مد رہتا ہے۔ مد کے بعد اس میں سکون اسی لیٹر میں آ رہا ہے، ایک ہی لیٹر کے اندر، جیسے نون ہے، نون کو کھول کر پڑھیں گے تو نون، نون واو پہ سکون، پھر نون، نون، ٹھیک ہے، یہاں پر واو پہ مد ہے، یہ واو مد کے بعد درمیانی لیٹر کے بعد پھر یہ اس میں اصلی سکون ہے، ہم نہیں دے رہے، لیٹر کے اندر خود سکون ہے، اس لیے ہم اس کو اسٹریچ کر کے پڑھ رہے ہیں 6 حرکات کے اتنا، ٹھیک ہے۔ کیوں اسٹریچ کر رہے ہیں ہم؟ لام کو تو اسٹریچ کر رہے ہیں کیونکہ مد کے بعد تشدید ہے۔ میم کو کیوں اسٹریچ کر رہے ہیں؟ کیونکہ میم میں حرفی مخفف کا قاعدہ ہو رہا ہے۔ اب آگے نیکسٹ حرفی مخفف کا ہی قاعدہ ہے، لیکن پچھلی کلاس میں مخفف کے بارے میں سمجھا دی ہوں۔ ایک ہی حرف کو جب ہم کھول کر پڑھتے ہیں، نون کو کھول دیجئے یا قاف کو کھول دیجئے، ٹھیک ہے، قاف کھول کر پڑھ رہے ہیں تو قاف کو کھول کر پڑھنے میں یہ ایک ہی حرف میں، یعنی مد کے بعد ایک ہی حرف میں سکون آیا ہے۔ جب مد کے بعد ایک ہی حرف میں سکون آتا ہے تو وہ قاف کیا کہلاتا ہے؟ حرفی مخفف، ٹھیک ہے، حرفی مخفف۔ حرفی کیوں؟ ایک ہی لیٹر کے اندر، صرف حرف قاف کے اندر ہی، قاف کو جب کھولیں گے تب پتا چل رہا ہے کہ قاف کے اندر سکون ہے، نون کو کھولیں گے تو پتا چل رہا ہے نون کے اندر، یہاں پر نون کے اندر لیٹر کو کھولنے پر اندر سکون ہے، اسی لیے آگے کا نیکسٹ ہمارا حرفی مخفف ہی ہے۔ تو ابھی اس میں بھی میم آیا ہے کیونکہ اس لیے میں یہاں پر بتا دی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم الف لام میم رو، only 2 counts رو کو، قو کو 2 counts، قاسم میم۔ یہاں دیکھیے سین کو کھول کے پڑھنے پر مد کے بعد اصلی سکون آ گیا ہے، سین میں کھول کے پڑھنے کے بعد مد کے بعد سکون ایک ہی لیٹر سین کے اندر ہی ہے۔ میم کو کھولنے پہ میم میں مد ہے، مد کے بعد میم پر سکون ہے، کھولنے پر، لیٹر کو کھولنے پر یعنی لیٹر کے اندر ہی ایک ہی حرف کے اندر مد کے بعد سکون ہے، تو یہ حرفی متقل، اس کو بھی ہم 6 حرکات کے اتنا کھینچ کر پڑھیں گے۔ توسین، توسین الف لام میم صاد، صاد کیوں اسٹریچ کی؟ کیونکہ یہاں پر کھولے ہم صاد کو جس میں مد کے بعد ساکن ہے، اوکے۔ الف لام، الف لام، الف لام میم صاد، ٹھیک ہے، یہ تھا حرفی متقل، تشدید تھا، ایک ہی حرف کے اندر مد کے بعد تشدید تھا۔ اب یہاں پر ایک ہی حرف کے اندر سکون ہے، صاد کھولیں گے تو پتا چلا اس کے اندر سکون ہے، قاف کھولیں گے تو پتا چلا مد کے بعد سکون ہے، نون کھولنے پر پتا چلا مد کے بعد سکون ہے،
لام کھولنے پر پتہ چل رہا مد کے بعد سکون ہے، میم کھولنے کے بعد پتہ چل رہا مد کے بعد سکون ہے، تو اسی لیے ان کو بھی ہم کھینچ کر پڑھ رہے ہیں۔ اور یہ ہے حرف مخفف، حرف ایک ہی ہے نون، لیکن کیا بتایا گیا اس کا قاعدہ، جب مقطعات میں مد کے بعد سکون ہو، مد کے بعد سکون ہو دکھ رہا تو نون، اس کے بعد سکون کہاں ہے، تو اس کو کھولنے کے بعد، اس کو کھول کے دیکھیں گے نون کو، تو نون کے کھولنے پر نون واو نون تین حرفی لیٹر ہے، کھولنے پر مد کے بعد والے حرف نون پر سکون اصلی ہے، تو یہ کہلا رہا ہے حرفی مخفف۔ اوکے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو بھی 6 حرکات میں کھینچ کر پڑھیں گے۔ صاد، صاد، قاف، نون، صاد، قاف، نون، یاسین، طاسیم، حمیم، الف لام را، الف لام، الف لام را، الف لام، اوکے، الف لام را، الف لام را، کلیئر ہے الحمدللہ۔ حرفی مخفف، حرف کے اندر ہی مد کے بعد سکون ہو، حرفی مثقل، حرف کے اندر ہی مد کے بعد تشدید ہو، اور حرف کے بعد تشدید ہو مطلب کہ مقطعات لیٹر ہے، اور اس کے بعد ایک مقطعات لیٹر ایک حرف کے بعد دوسرے حرف میں تشدید ہو، جیسے لام کے بعد میم میں تشدید ہے مثقل، اور اصلی سکون ہے اس میں۔ اور کلمی مخفف یعنی مد کے بعد ایک ہی لفظ میں سکون ہو، اصلی سکون ہو، یہ مد لازم، اصلی سکون ہم نہیں لگا رہے، سکون خود اس کے اندر ہے، مد کے بعد تشدید کے اندر اصلی سکون ہو تو یہ مد لازم کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اصلی سکون یہ اگر جو نقلی سکون مطلب جو ہم لگاتے ہیں عارضی طور پر، وہ مد عارض الگ قسم ہے، یہ مد لازم کی 4 قسم ہے، یہ ہماری 2 ویڈیوز بنی ہے، اچھے سے پریکٹس کریے۔